मैं ये कहानी इसलिए सुना रही हूं क्योंकि शायद आज जो हाल मेरा था वही हाल आप में से किसी का हो। ये कहानी किसी किताब की नहीं है। ये मेरी अपनी जिंदगी की कहानी है। मैं नमाज पढ़ती थी। मैं दुआ भी करती थी। लोगों को लगता था सब ठीक है, लेकिन सिर्फ मैं जानती थी कि मेरे दिल के अंदर कितना अंधेरा था। मेरा दिल हर वक्त बेचैन रहता था। छोटी छोटी बातों पर दिल घबरा जाता। रात को सोने जाती थी तो नींद नहीं आती थी, और अगर आ भी जाए तो आधी रात को आंख खुल जाती थी। दिमाग में सिर्फ एक ही सवाल घूमता रहता, या अल्लाह, मेरी जिंदगी में सुकून क्यों नहीं। मैं खुद से पूछती थी, क्या मैं बुरी हूं? क्या अल्लाह मुझसे नाराज है? मैं ये कहानी सिर्फ अपने लिए नहीं सुना रही। मैं ये अपनी उन बहनों के लिए सुना रही हूं जो आज भी रात के अंधेरों में अल्लाह से चुप चुप कर रोती है। ये कहानी मेरी है, मगर यकीन मानिए, इसमें सिर्फ मेरी तकदीर नहीं बदली, इसमें इस्तग़फ़ार का मोज़ा नजर आता है। सच कहूं, एक वक्त ऐसा भी आया जब मेरे दिल में अल्लाह से शिकायत आ गई। मैं कहती थी, या अल्लाह, मैं नमाज पढ़ती हूं, फिर भी मुश्किल क्यों? मैं सब्र करती हूं, फिर भी दर्द क्यों? और फिर मुझे अपनी ही बात से डर लगता था। मैं रो पड़ती थी और कहती थी, या अल्लाह, शायद मुझसे ही कोई बड़ी गलती हो गई है। अंदर से टूट चुका होता है। लोगों के बीच होती थी फिर भी अकेली महसूस करती थी। हर वक्त एक ही ख्याल, कब अल्लाह मेरी सुनेंगे। एक रात मैं बिल्कुल ही थक चुकी थी। न ज्यादा अल्फाज थे, न लंबी दुआ। बस मैं सजदे में गई और रूठी हुई कहा, या अल्लाह, मुझसे जो भी गलतियां हुई हैं, जानते या अनजाने में, मुझे माफ कर दे। मैं बहुत कमजोर हूं, मुझसे और बर्दाश्त नहीं होता। उस रात किसी ने मुझे कोई वजीफा नहीं बताया, कोई तवीज नहीं दिया। बस मेरे दिल से एक ही लफ्ज निकला, अस्तगफिरुल्लाह। मैंने फिर कहा, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबियों व अतूबु इलैह। न गिनती सोची, न वक्त देखा, बस दिल से सिर्फ अस्तगफार। सच बोलूं, पहले दिन कुछ भी चेंज नहीं हुआ, दूसरे दिन भी नहीं। मसाइल वही थे, जिंदगी वही थी। लेकिन फिर भी मैंने इस्तगफार छोड़ना नहीं, क्योंकि अब मेरे पास और कुछ था ही नहीं। कुछ दिन बाद मैंने महसूस किया कि मेरा दिल पहले जैसा भारी नहीं है। प्रॉब्लम्स अभी भी थी, लेकिन उनका बोझ कम लगने लगा। मैं जब इस्तगफार करती थी तो लगता था जैसे कोई मुझे कह रहा हो, मैं सुन रहा हूं। यहीं से मेरी जिंदगी का रुख धीरे धीरे बदलने लगा। मैं रोज इस्तगफार करती रही, न किसी को बताया, न किसी से शिकायत की। बस एक ही बात थी मेरे दिल में, या अल्लाह, अगर तू राजी हो गया तो सब ठीक हो जाएगा। मेरी जिंदगी में एक ऐसी बीमारी थी जो सिर्फ जिस्म की नहीं, मेरी रूह तक को बीमार कर चुकी थी। डॉक्टर, दुआ, इलाज, सब कुछ चल रहा था, लेकिन पूरी शिफा नहीं मिल रही थी। कभी लगता था थोड़ा बेहतर हूं, फिर अचानक हालत फिर बिगड़ जाती। और मैं सोचती, या अल्लाह, क्या ये दर्द कभी खत्म भी होगा? उस रात किसी ने मुझे कोई वजीफा नहीं बताया, कोई तवीज नहीं दिया। बस मेरे दिल से एक ही लफ्ज निकला, अस्तगफिरुल्लाह। मैंने फिर कहा, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबियों व अतूबु इलैह। न गिनती सोची, न वक्त देखा, बस दिल से सिर्फ अस्तगफार। मैं इस्तगफार सिर्फ मुश्किल के लिए नहीं, बीमारी के दर्द में भी करती थी। दर्द होता था तो मैं कहती, अस्तगफिरुल्लाह। आंखों में आंसू होते तो कहती,
استغفراللہ ربی. اور جب ہمت بالکل ٹوٹ جاتی تو بس اتنا کہتی، یا اللہ میں تیری رحمت پر بھروسہ کرتی ہوں. پھر ایک دن میں نے محسوس کیا کہ میرا جسم پہلے سے ہلکا لگ رہا ہے. درد ابھی بھی تھا لیکن اس کی شدت کم تھی. پھر دھیرے دھیرے میری حالت بہتر ہونے لگی. جو چیز پہلے مشکل لگتی تھی وہ آسان ہونے لگی. اور ایک دن ڈاکٹر نے کہا اب آپ کی کنڈیشن کافی بیٹر ہے. میں نے دل ہی دل میں کہا، یا اللہ یہ دوا کا اثر نہیں، یہ استغفار کا موزہ ہے. میری بھانجی جس کلاسز میں پڑھتی تھی وہیں پر اس کے ایک ٹیچر تھے اور ان کے دوستوں میں ایک شخص کا ذکر ہوتا تھا. ان کی بھی زندگی میری طرح ہی تھی. ان کا بھی ڈیورس ہو چکا تھا. وہ سعودی عربیہ میں کافی سالوں سے رہ رہے تھے. انہیں بھی ایک دیندار گھریلو لڑکی چاہیے تھی. پھر بات چیت شروع ہوئی میری اور ان کی بہن کے بیچ. میں نے کوئی سپنا نہیں دیکھا تھا، بس اللہ پر چھوڑ دیا تھا. جب نکاح کی بات چلی تو مسائل بھی آئے. 13 اپریل تک پہنچتے پہنچتے بہت سی رکاوٹیں آئیں. لیکن ایک بات میں یقین سے کہہ سکتی ہوں، اللہ نے ہر قدم پر میرا ساتھ دیا. کبھی دیر ہوئی مگر نا امیدی کبھی نہیں ہوئی. میں جب بھی اپنے رب سے مانگتی اس نے کبھی مجھے خالی ہاتھ نہیں بھیجا. آج میں اس شخص کی بیوی ہوں جو سعودی عربیہ میں ایک بڑی کمپنی میں سپروائزر ہے. ان کی انکم بھی اچھی ہے لیکن سب سے بڑی بات وہ مجھے اور میرے بیٹے دونوں سے محبت کرتے ہیں. ان کی خود کی کوئی اولاد نہیں. شاید یہ بھی اللہ کا فیصلہ تھا. اللہ نے ان کے دل میں میرے لیے بھی اور میرے بیٹے کے لیے بھی وہ محبت ڈالی جو میں سالوں سے مانگ رہی تھی. آج میں پاسپورٹ بنوانے کی تیاری کر رہی ہوں سعودی جانے کے لیے. میں پیچھے مڑ کر دیکھتی ہوں تو صرف ایک ہی چیز نظر آتی ہے، استغفار، نماز کی پابندی، تہجد. میں اپنی بہنوں سے بس اتنا کہنا چاہتی ہوں، اللہ پہ یقین رکھیں، استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، تہجد کو معمول بنا لیں. یقین مانیں کچھ ہی دنوں میں اللہ آپ کی پریشانی ختم کر دے گا انشاءاللہ. یہ میری سچی کہانی ہے اور میرا یقین بھی. اللہ حافظ. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے اور بہت سی خوشیاں دے. آمین ثم آمین.